बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला तजअलू दुआ अर्रसूल बैनकुम कदुआ बअदिकुम बअदा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल करीमुल अमीन व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीना वशाकिरीना वल्मुत्मइन्नीना वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वक़ाल रसूलुल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सम्मूहु बिइस्मी वला तकन्नु बिकुनियती। मुत्तफ़क़ुन अलैहि औ कमा क़ाल अलैहि सलातु वस्सलाम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। दुरूद पाक हुआ है। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मदिन सलातन दाइमतन मक़बूलतन तुअद्दी बिहा अन्ना हक़्क़हुल अज़ीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या हबीबी या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यिदी या रहमतल लिल आलमीन व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या खातमन नबिय्यीन। मुअज़्ज़ज़ो इज़्ज़तमंदो सामिईनो हाज़िरीनो माशुमानो हमज़ोलो, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अतम औरज़ द रबीउल अव्वल शरीफ और दो जुम्मे मुबारकी दा अज़ीमा बाबरकता लो यौरज़ इलाहुल आलमीन द ज़मुंग व तासु सरा द रबीउल अव्वल शरीफ खैरुना बरकतुना और द जुम्मे मुबारक खैर शामिल हाल का। इलाहुल आलमीन द ज़मुंग व तासु ख़तागानी गुनाहुना मुआफ़ का और पदीन और पे इस्लाम बांधे द खुदे पाक ज़मुंग व तासु लद सही द अमल तौफ़ीक़ राका। चूँकि रबीउल अव्वल शरीफ मियाश्ता दो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम विलादत बासआदत सरा या ताल्लुक़ दे और नंदागे अतम औरज़ दा और पदग़ मियाश्त की दा द्वयम जुमा दा। चूँकि दा टोली जुमे दा बदो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक पाइश को प मोहब्बत और प ताज़ीम और प अदब बांधे इंशाअल्लाह मनावो। द पैगम्बर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक फ़ज़ाइल और ख़साइस और ख़साइल और कमालात और करामात और द हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम शान और मुक़ाम और रिफ़अत अगबम इंशाअल्लाह ताला बयानो और खपल ज़ुड़ना ब इंशाअल्लाह पागे बांधे खैस्ता कहू। दुनिया पर गुट गुट की पदग़ मियाश्त की ख़ुसूसी तोगा बांधे मुसलमानान द हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक सरदमीन और द मोहब्बत इजहार द पारा द प्रोग्रामों इनेकाद का खुसूसन पदग़ मियाश्त की नूर अल्हम्दुलिल्लाह ज़मुंग द मेंबर और द मेहराब ना गुण काल और गुण उमर अल्हम्दुलिल्लाह द पैगम्बर अलैहिस्सलाम मुबारक फ़ज़ाइल और कमालात बयानहू। ज़मुंग अदा से मजलिस नी अल्हम्दुलिल्लाह, ज़मुंग अदा से इज्तिमानी, ज़मुंग अदा से नास्तनी छिपागे की मुंग ज़िक्र मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक नी कड़ाई अगबम स महफिल बई अगबम स नास्तई अगबम स इज्तिमाई
چې په هغې کې به د محبوب علیه الصلاۃ والسلام مبارک ذکر نه مسلمان شان دا دی د مومن شان دا دی چې هر وخت با د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک په خپل سینه کې یاد تازه ساتي نن په یو ډیره خوندور موضوع باندې د ستاسو په وړاندې په دغه مختصر ټیم کې اظهار خیال کومه د قرآن کریم مبارک او د حدیثو مبارکو پرانا کې او هغه موضوع دا د زمونږ او د ستاسو نن بیان د پاره د لفظ محمد کمالات او فضائل صرف اور صرف بمونگا نن د حضور مبارک صلی اللہ علیہ وسلم د نوم چې کوم د څلورو مقدس و پاکو حروفو نه جوړ دی میم حا اور میم دال چې هغې نه جوړږي محمد صلی اللہ علیہ وسلم په دغې نوم باندې چې دا څومره نوم دی دا څومره د کمالاتو نه ډک نوم دی دا څومره د عظمتونو نوم دی دا نوم څومره د خیر او د برکت نوم دی څنګه چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک ذات اعلی دی ذات یا لوی شان والا دی ذات یا لوی فضیلت والا دی ذات یا لوی مقام والا دی د نقصان نه پاک دی د عیب نه پاک دی دغه رنگ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام چې دا کوم نوم مبارک دی دام اعلی دی دام شان والا دی دام عظمت والا دی دام د عیب نه پاک دی او الله تعالی دام د نقصان نه پاک پیدا کړی دی خبره خو ډېرې زیاتې دي ختمیږي نه مختصراً د خپل محبت اظهار کوم په دغه نوم کې سنا څه به تاسو ته هم فایده میلاو شي ګورئ ټولو نه اول د حضور مبارک چې دا کوم نوم دی محمد صلی الله علیه وسلم ټولو نه اول دا هغه نوم دی چې رب لا یزال د عرش عظیم نه په حضور مبارک باندې په خپله ایښودی دی د دې نوم انتخاب دا په ځمکه باندې نه شوی د دې نوم انتخاب دا یو انسان نه کړی دا هغه نوم دی مبارک او د هغې پاکو الفاظو نه جوړ نوم دی چې حضور مبارک کتابو لیکلی دي چې حضور مبارک یا په ظاهری حیات باندې په دنیا کې پیدام نو چې رب لا یزال ځان سره دا نوم خپل محبوب علیہ السلام مبارک د پاره ځان سره الله تعالی په پروتوکول کې خود آیو او کمال دی ګورئ چې آدم علیہ السلام د الله تعالی بهترین نبیو شیس علیہ السلام دا اللہ بہترین نبیو نوح علیہ السلام یا نبیو ابراہیم علیہ السلام یا نبیو ہود و لوط علیہ السلام یا انبیاء یعقوب علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام و اسحاق علیہ السلام یا انبیاء یوسف علیہ السلام مبارک و صالح علیہ السلام یا انبیاء داود علیہ السلام و سلیمان علیہ السلام یا انبیاء موسیٰ و عیسیٰ علیہ السلام شکم شپگش نمونا پا قرآن کریم کی ذکر دی دا انبیاء دا غطولا یا انبیاء دا طول پا اللہ باندے گرانو خود حضور علیہ السلام چکم نم مبارکو آدم علیہ السلام لخد پاک کے نخودا نوح علیہ السلام لے کے نخودا ابراہیم علیہ السلام لے کے نخودا
दा से राजा पसी ईसा अलैहिस्सलाम पूरे 1,24,000 कम व बेश अंबिया किराम तीर दी। खो पदगे अंबियाओं की द यौ नबी नुम मोहम्मद मुबारक नशता दा अगन नुमो चे इंसानियत द तखलीक ना द अंबियाओ द बासत न मख की रब ला यज़ाल सिर्फ और सिर्फ पैगंबर अलैहिस्सलाम द पारा मुंतखब करा। दी वजना तारीख किताबों ने लिखी चे दगनुम दो हुजूर मुबारक नवड़ान दे पे इंसानियत की दहिचा नो ज़कर बिला यज़ाल आदम अलैहिस्सलाम द पारा आदम खुख का, इब्राहिम अलैहिस्सलाम द पारे इब्राहिम खुख का, तर ईसा अलैहिस्सलाम पोरे खुची चा द पाराया नुम मोहम्मद की खुदा और चाद पारे नुम मोहम्मद मुबारक खुख का दा अगा नबी दे चनन प अंबियाओ की दरब हबीबुल्लाह पनुम बांधे यादगी दा अगा नबी दे चनन प अंबियाओ की ख़ातमुन नबीयीन बांधे यादगी और दा अगा नबी दे चनन प अंबियाओ की इमामुल अंबिया बांधे यादगी, इमामुर रसूल बांधे यादगी और दा अगा नबी दे छिप दुनिया के रब्बिल ला यज़ाल प मखलूकातों की बादशाहत वर खड़ाओ हागा नबी दे छिप आलम बरज़ख की या बादशाहत ते हो हागा नबी दे छिप औरज़ द क़यामत बांधे बे रब्बिल ला यज़ाल प मखलूकातों की उम्दा का बादशाहती और ज़ेरता ददगिनुम चिकुम तारीफ दे तारीफ चे लफ्ज़ी मोहम्मद शिदुम रपाक नुम दे चे अल्लाह जल्ल जलालुहु जान सर इखो दे यौ नबी द पारेम ख्वख नका यौ नबी लयम वर नका पदी के कमाल सो कमाल पके दाओ चे द मोहम्मद मुबारक लफ्ज़ माना दादा माना या दादा अल्लज़ी युहमदु हमदन बअद हमदिन गोरे तासी माना तो गोरे माना या दावा ज़का खुदा पाक नूर अंबियाओ द पारा के न खोदा खपल महबूब द पारे के खोदा खपल महबूब द पारे इंतखाब ओका माना या सदा अगज़ात चितर तलतलबा अबदुल अबद द पारा बा हमेशा द पारा बस्ताए लायकगी दासी ज़माना दासी वक्त दासी साअत नश्तदा याद लरा खुदाई पाक जल्ल जलालहू खो गई विबा खो रब्बिल ला यज़ाल खालिक कायनात चिदा ज़माना पैदा करे दा पर ज़माना की दासी वक्त नश्ता दासी साअत नश्ता दासी सेकंड नश्ता चे प आगे साअत और प सेकंड के द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक जिक्र अल्लाह ताला नहीं कराई वली ज़का चे खुदाई पाक जल्ल जलालुहु प खपल जान बांधे दुरूद प नबी अलैहिस्सलाम बांधे लाजिम करे रही अल्लाह से फरमाई ज़ दरूद वाइम प मोहम्मद बांधे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो साअत दा से खाली न हो दा मर्तबा प अंबियाओ की चे प ज़माना की यो सेकंड यो लहजा द अगर सिफत और याद न खाली नहीं यो सेकंडम खाली न रहे। अबू आला मौदूदी रहमतुल्लाह ताला अलैहि पखपल किताब की लिखी नाम डेरा खुंदवरा खबर है उनका के खबर सरे ताल्लुक दे पीछे यो स्कूल लरालमा दमाशुमानु दजमा प ज़माना की स्कूलो सैयद अबू आला मौदूदी रहमतुल्लाह ताला अलैहि पखपल बांधिम यो शख्सियत तेर दे मुंग दागे एहतराम करू पखपल ज़े बांधे माँ स्टूडेंटानो ना हो तालिब इल्मानो ना पुख्तना ओखड़ा चे माँ न सवालू ना ओखड़े माँ न बस सवालों का जबे जवाब वर्कड़मा
यो किस्म ला यो गपशप बा स्टूडेंटानो सरा उलगवले शी यो स्टूडेंट रा पुरता कगी मुंज फर्ज दे ओ वाजिब दे रोजा दा पुकुम मियाश के दा हज अहकाम सदी वगैरह वगैरह सवालात तरकगी अगर क्लासरूम किया वक्तिर का सैयद अबू आला मौदूदी फरमाई विचकल चीज क्लासरूम न रावतमा बल क्लास लतलमा यो माशूम रा पसी आवाजों का चे साहिबा यो सवाल रजमाम दे कजमा दा सवाल जवाब दरा का विच मा और तो विच बच्चे ऊ आया स्तात सवाल दे माँ पर जहन की हुई शायद कुरान पर बाबत के बसवाली रमुंस पर बाबत के बसवाली अबू आला मौदूदी जमाती वो फरमाइल च साहिब अदारा तो आया च उस रब सकी उस पदग वक्त के अल्लाह ताला से का अबू आला मौदूदी फरमाई विच बिल्कुल यज साकित और खामोश रमा विच मार तो विच बचे ददो खबरों चाहता पता न लगी कि अल्लाह ताला बा उस शे का बल से तपो सुकड़ा बेदगे माशूम रात हुई चे साहिब कताल नार जी खैर दे जवाब बाजार तो हुआ है खुदा से ममाया जो उस अल्लाह ताला से शे का नो वाग पता न लगी माँ ता पता लगी जो उस अल्लाह ताला से शे का ता तब पता न लगी अबू आला मौदूदी फरमाई चे जडेर हैरान शुमा विच माँ दगे माशूम तो विच बच्चे ऊ आया रहता दाखो खा खबर आला उस अल्लाह ताला से शे का विच दगे माशूम रात हुई चिता कुरान न दे वेले शरब बिला यजाल में हर वक्त पर रसूलुल्लाह दरूद ये वल्ला उस अल्लाह पर रसूलुल्लाह दरूद आई उस दा उस भी चिताना तो पूछो का दा अगा वक्त है चिपदी वक्त किम अल्लाह पर रसूलुल्लाह दरूद ये ददीना पर मख के टेम ददीना पर रुस तो टेम दा से ज़माना नश्ता दा से साअत नश्ता दा से वक्त नश्ता शरब बिला यजाल न तरफ न पर रसूलुल्लाह मुबारक बांदी दरूद पाक नवेल कगी न ददगी नुम मकसद उम्दादे अल्लज़ी युहमदु हम्दन बाद हम्दिन अगज़ात चे हमेशा पारे इस्ताए न कीगी दाद मोहम्मद लफ्ज़ मुबारक माना दा हमेशा दा पारा इस कला दा अगप सिफत के इनक़िता नाराज़ी बंदगी ना हमेशा दा पारा दा अग सिफत कीगी हमेशा दा पारा अग सिफत कीगी दाद मोहम्मद नुम मुबारक माना दा मुफस्सिरीन लिखी शरब बिला यज़ाल शेदा नुम रसूल करीम आका अलैहि सलाम द पारा मुंतखब का दायदी खबर ऐलान का दायदी खबर ते इशारा उखड़ा चे ए इंसानानो वाहिद पर अंबियाओं की वाहिद पर रसूलानों की यो जात दे यो रसूल दे यो नबी दे चे पगुंड जमाना की ज़ियाद कौमा ज़िया सिफत कौमा ज़िया तारीफ कौमा फरिश्ते तारीफ और सिफत का तर क़यामत पूरे अबदुल अबद पूरे दासे साअत नाराज़ी चे पागी की दगी शख्सियत सिफत नी हमद यानी तारीफ यानी ए इंसानानो अगर शख्सियत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़कयनुम सशेशो ज़कयनुम शो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हागज़ात चितर तर थला हमेशा द पारा न खत्मी दून खाई द अग वसफ द अग सिफत द अग मुबारक तारीफ दा बरवानी रब ये पखपल का फरिश्ते ये पखपल का जिब्राइल अलैहि सलाम ये पखपल का मिकाईल अलैहि सलाम ये पखपल का इज़राइल अलैहि सलाम ये पखपल का चिसुमरा घटे घटे वड़ी वड़ी फरिश्ती दी फखर गड़ी बल्कि किताबों खबर लिखे दा रोजाना रब्बिल यज़ाल पे हुजूर की मलाइक राशि 70,000 फरिश्ते रब्बिल यज़ाल तो हुई मुंगल इजाज़त रखड़ा रसूलुल्लाह मुबारक बांधे परोज़ा के सलाम वायु 70,000 फरिश्ते वो मोहम्मद रसूलुल्लाह मुबारक बांधे सलाम वाई और ब्या दुमर फरिश्ते वो हुजूर मुबारक बांधे सलाम वाई चददा के 70,000 फरिश्तों नंबर ब्या क़यामत में जिक्र पूरे नाराज़ी दा आगा लफ्ज़ मोहम्मद दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और साहिबानो कमाल यारतबायानो मकास टेम लग्जियात वही टेम मुख्तसरी बर्रा
इब्न आजिब दा हदीस वावरे और खपल ईमान पे ताज़ा करे। बर्रा इब्न आजिब सहाबी दे रदियल्लाहु अन्हु और दा हदीस ढेरों किताबों रिवायत करे दे बल्लग वंदे मुख्तलिफ अल्फाज बांधे व मिशकात शरीफ के मौजूद दे पे इमाम बुखारी की रिवायत करे दे, इमाम मुस्लिम की रिवायत करे दे, ढेरों किताबों रिवायत करे दे। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक नुम मोहम्मद मुबारक कमाल तगोरा विच कलच इंसान मुर्शी इज़ा मातल इंसानो कलच इंसान मुर्शी हदीस मुबारक के राजी प्रूती रूह त्रेनवतलई खलक या रौचत का उगो बांधे जनाजगा लवीसी अलता जनाजा पुशी दागे नपस दुआ पे उशी लगा संग छे आम तौर बांधे नन सबा खलक वाई चे द जनाजे नपस दुआ नश्ता औदा शय नश्ता अग शय नश्ता। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई इदा सल्लैतुम अलल मय्यित फअखलिसू लहु दुआ रवाहु मिशकात। पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई चे कल चे मड़े उशी द मड़ी द जनाजे नपस प अग बांधे प दुआ की ख इखलास ओकड़े पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई बिल्कुल हदीस थे चे प मड़ी बांधे पस त मड़ी न जनाजे ना पस प मड़ी बांधे पस त जनाजे ना दुआ हदीस न बिल्कुल साबित था। सो के चे नका आगा बेनका सो के चे नका आगा बदकिस्मत खलक दी बदनसीब खलक दी उमदा गमड़े खुजमा उस्ता दुआ तसी मोहताजी नदी वजना मुंग अल्हम्दुलिल्लाह पस्त जनाजेनम दुआ और तकड़ू प कब्र वांदिम दुआ और तकड़ू प आम महफिलों के पस्त मंजोना ज़कदा ज़मुंग दुआगानो त मोहताज दी चे सोक देना इनकार का गोया के मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम मुबारक दीन न इनकार का नु चकला जनाजौशी दागे न पस मड़े रवानशी हदीस मुबारक के राजी चकले प कब्र की दी खावरे प आगे बांधे और वाची कब्र पागे बांधी जूड़शी। नबी अलैहिस्सलाम फरमाए अताहु मलकाने दो फरिश्ते वाला राशि फयुक़इदाने बेचे दा कस राखी नहीं दस पुरूती राखी नहीं दस रोचत ये का बदे टीम के इंसान बदाई चागा अल्लाह सर बदाग सर लगी फुरान दा आलम बरज़ख दे आलम बरज़ख जिंदगी दा दागे हालात थी जगह मुसलमान इंसान कल वफात से नबी अलैहिस्सलाम फरमाई मद्दल बसर दस्तर गो द अंदाजे और द नजर मुताबिक कब्र और तकोला वगी दादा मुसलमान शान दे कसम दे चे मोमिन सड़ी दे पारा दुनिया जुन न द आखिरत जुन हजार हा बेहतर दे राखी है नहीं दास सूरत फरमाई मर रब्बुका द हुजूर मुबारक दुनुम प्रोटोकॉल त गोरे मर रब्बुका स्ता रब चोक दे नबी अलैहिस्सलाम फरमाई चे दा सवाल चिकल सही का सब और तवाई रब्बी अल्लाह ज़मा रब दुनिया की चोको अल्लाह हो गोरा पदगी सवाल के कामयाब शो यानी दा सवाल या और तवी कब्र हालात उमगा हालात थी और दा याद न रचोक दा इतराज न का चुगुंदे दा अल्लाह जल्ल जलालुहु ना द पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनुम कमाल ज़्याद ते ना कमाल द टोल न ज़्याद द अल्लाह जल्ल जलालुहु दुनुम दे हो चे रब तकुम कमाल मंजूर दे अगा कमाल दे चे पस्त मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम दे रब अगा कमाल खोखई चे द नबी अलैहिस्सलाम न बपसी नूर कमाल द रब दुनुम ढेर लोय दे खुदा पाक पखपल सवाल की चे इंसान कामयाब शी कब्र उमगा कबरी इच कला जन्नत बागीचे न बागीचे न गर्जी उमगा कबरी द्वयम नंबर सवाल तरशी मा दीनो का स्ता दीन सोक चे मुसलमानी और तफरमाई दीनी अल इस्लाम ज़मा दीन इस्लाम दे दासे ना चे पदीन के कमाल नश्ता पदीन के कमाल शता खुदीन जवाब की चे इंसान कामयाब शी कब्र उमगा कब्र दे ना जन्नत बागीचे न बागीचा गर्जी फिलहाल न पके फिलहाल खुशहाली शता न पके फिलहाल राहत शता रब ला यज़ाल दो उलूहियत सवाल या सही का कामयाब दे फिलहाल द दीन और द इस्लाम सवाल या सही का वो साहिबान कब्र कब्र दे
वसम ओ मगदे इस इज्जत फिलहाल इस प्रोटोकॉल रब ला यजाल द तरफ न नूर त मिलावगी दा द रब खपल खदा नी वर कई फिलहाल ये नूर कई शक्ल द्रेम सवाल नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक बोर तो खई मा तक़ूलु फी हक़ हाज़र रजुल पैगंबर अलैहिस्सलाम फरमाई ज़बराशम प कब्र की फरिश्ता ब माता दग से लास उनसी मड़ी तब हुई मा तक़ूलु फी हक़ हाज़र रजुल दग शख्सियत प बारकिदा प दुनिया की च अकीदवा दा चोक दे दा शख्सियत सुमरा मकाम वाला दे नबी अलैहिस्सलाम फरमाई चिंगा चिजमान नुमुर तवखली रब नुम या वखिश उमगा कबर दे दीन नुम या वखिश उमगा दीन उमगा कबर दे खोचे द रसूलुल्लाह नुम वखली अंत रसूलुल्लाह अंत मुहम्मदुन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शक्ल दा नुम वखली रब ला यजाल बफरिश्तो तो फरमाई फअफ्रिशूहु मिनल जन्ना वफ्तहू लहू बाबन इलल जन्ना वअल्बिसूहु इलल जन्ना रब ला यजाल बोरते ऐलान का शिजमा रसूलुल्लाह नुम या कब्र के वाखिश्ता जोड़म द जन्नत न वला रावड़े दरवाजम द जन्नत न और त खुलाव खड़े लाभ से जन्नत लाओ जन्नत न तोर शक रावड़े हो दता यू कड़ावे और त या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह शेदा प्रोटोकॉल ताता मेला वगी फअफ्रिशूहु मिनल जन्ना द कब्र फरशम जन्नत वाला खड़े वफ्तहू लहू बाबन इलल जन्ना ब कब्र के द जन्नत तरफ दरवाजा और तकोलाव खड़े च खैस्ता खैस्ता हवागान राजी द्रेम नंबर व अलबिसूहु इलल जन्ना लार शे कपड़े उल जन्नत न रावड़े ओ प कब्र की और तोर वागुंदे रसूलुल्लाह में फरमाई च दग शीन च ताता मिलावगी दावद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम प सवालो पनुम बांधे अर्थ मिलावगी दा रब पखपल वर खड़े रब ये चीजें पखपल सवाल बांधे न दर को जमा सवाल ठिकड़ा च दस्ता रब मा ने दर कोम फिलहाल अला प जन्नत कब्र की जन्नत जिंदगी प कब्र की जन्नत लिबास प कब्र की द जन्नत तरफ न दरवाजा ने दर तकोला उम रबी अगर चिजमा जडेर लोयमा रब यही चिजमा महबूब नुम द सो पूरी निया खिश्ताई दा इज्जत जमा पनुम बांधे न दर कोम दा इज्जत बद रसूलुल्लाह पनुम बांधे दर कोम दा खुदे पाक पल खदा च संगा माउताता दुमरा प्रोटोकॉल वाला नुम दे चकला दा वखिश्त जन्नत व लिबास के राता उशवे जन्नत फर्श दर तो घड़े दा और या नबी अलैहि सलाम फरमाई बस द गदरे सवालात थी क़यामत माजीगर पोरे बा यखे यखे आवागाने खैस्ता खैस्ता खुशबुगाने खैस्ता खैस्ता मंजूरुना और सिंदरे खैस्ता खैस्ता खुशाले तर क़यामत माजीगर पोरे बा इंसान ता मिलावगी हुजूर मुबारक हदीस के फरमाई चकल ज़मानुम वखले और ज़मा पनुम बांधे इकरार उकड़ी च रसूलुल्लाह मा बस इंसान तमद्दल बसर द खी तरफ ना द गस तरफ ना द शा तरफ ना द मख की तरफ ना द बर तरफ ना द लान दे तरफ ना हर तरफ ना दस्तुर को द नजर पर अंदाजा बांधे अल्लाह ताला द इंसान ता कब्र फराखा का बेगमा नवल इज़मा उस्ताद पारा चिज़मा उस्ताद हुजूर मुबारक प आखिराने जल नुम अखिश्तो बांधे दुमरा लोय प्रॉपर्टी मालिकान प कब्र की गर्जू नवली दुनिया जवन नज़मा उस्ताद आलम बरज़ख जवन हजार हा चंद बेहतर दे नदी वजना दा नुम देर लोई नुम दे बिया जात लरा तक मुस्तफ़ा अलैहि सलाम अको देर लोय दे अगोरे द सहाबो मोहब्बत तगोरे अदबुल मुफरत लगा संग च इमाम बुखारी बुखारी ये किताब दे इमाम बुखारी चुकुम अहादीस द बुखारी न ज़ियाद शु डीर शु दर ज़ियाद शु दर यो बिल किताब ये तर जोड़ का गए ता अदबुल मुफरत वेल कगी दाम द इमाम बुखारी उस किताब दे बाकी के अहादीस थी पता कि अदबुल मुफरत की यो हदीस थी और दा हदीस च रिवायत कड़ा दे अब्दुर्रहमान इब्न साद रिवायत कड़ा दे अब्दुर्रहमान इब्न साद से फरमाई विच अब्दुल्ला इब्न उमर रदियल्लाहु अन योजल दाखपा उदा शांतशवा
میږي شانت شورا خپدا سی ودشي میږي شانت شي بالکل خپل حالت لا ناراضي دا سخکاری لگا دے انسان د بدن نشي دا سی جدائی کپاغه باندې څوک دا سی چونګارا وغیرہ لګي انسان ته پتا نه لګي خپې باندې دا سی حالت راغی عبدالرحمن ابن سعد فرمای عبد الله ابن عمر ناسته ډیر پریشان دی خفه دی یو صاحب راغی په صحابو کې اور ته فرمای ولی پریشان ہے عبد الله ابن عمر اور ته فرمای چې خپه می خراب را د خپې تکلیف دی راته خپه می اوده او خپه می دا میږي دا دغه صاحب څور ته فرمای اذكر من احب الناس تا ته پته نشته هغه چا نوم واخلا صرف نوم یا واخلا نوم وسیله م په نسګور د صحابه او عقیده ده هغه چا نوم واخلا چې ټولو نه زیات محبت یې ستا په زړه کې وي سبحان الله ډایرک به د خدای پاک جل جلاله دا په قسم کا امام بخاری په ادب المفرد کې دا حدیث روایت کړی څنګه چې دا خبره عبد الله ابن عمر ته وکړه چې اذكر من احب الناس نوم واخله د هغه چا چې چا سره ستا په زړه کې ټولو نه زیات محبتي چې کله دا خبره ورته وکړه عبد الله ابن عمر چت شو فرمایي یا محمد صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې د حضور مبارک نوم وخښت قسم دی چې دا سه حالت را باندې راغی لگا دې نه مخ کې چې زما په خپل باندې تکلیف بالکل راغلی نه مبارک فرمایي صرف د حضور مبارک د نوم اخیستو د وجنه او تاسو ته پته لګي دا حدیث مبارک بالکل صحیح حدیث دی او دینا یو بل خبرم ثابته کی چې د حضور مبارک د وفات نه پس په یا باندې حضور علی السلام ته आवाज کړل دا د صحابه سنت دي عبد الله ابن عمر ویلا یا محمد یا رسول الله صلی الله علیه وسلم حالانکه حضور مبارک دنیا نه تلایو نو د صحابه سنت یا رسول الله د محبت تو وجنویل د ادب د وجنویل د تعظیم د وجنویل والله کدا ناروا وي یا نعوذ بالله چې څنګه خلق وای چې شرک دی نعوذ بالله کدا شرک وای اذ کلب د عبد الله ابن عمر په خله باندې دا الفاظ نه وای راغلي دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام د نوم دا هغه اثر دا هغه برکت او بیا وخت پوره د اخرنه خبره کومه امام بیهقی یو ثقه سړی دی یو مضبوط انسان دی محدث دی دا ډیر کتابونه دي یو کتاب یې بیهقی شریف په هغه کې دا الفاظ موجود دي امام بیهقی په بیهقی کې دا الفاظ راوړي دي او څه فرمایي چې کله چې آدم علیه السلام مبارک الله جل جلاله پیدا کړ سایه پکې واچولا روح یې پکې واچاوه او حرکت یې وکړ او داغه نه پس رب لا یزال کله جنت ته داخل کړ چې کله چې جنت ته داخليږي نو جنت دروازه ده په هغه باندې به داخليږي چې آدم علیه السلام مبارک فرمایل چې الله په ذات باندې قسم چې کله ز را پاتې دما په ما کې الله تعالی روح واچاو جنت ته داخلي دما کان مکتوبا على باب الجنه کان مکتوبا على ساق العرش کان مکتوبا على اوراق اشجار الجنه آدم علیہ السلام فرمایي چې قسم دی چې ما کې سا روح واچولای شو جنت دروازې لرالما ما جنت دروازه کولاو کړه جنت هغه دروازه و چې ما پاغه باندې نوم د محمد رسول الله ولید کان مکتوبا علی باب الجنه په دغه دروازه باندې اولم ما لا اله الا الله سرا کچا نوم لیدل دی هغه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا چې کله په دروازه باندې نه وتما او دا جنت اغستنی ستون مولیده مبارک فرمای کان مکتوبا علی ساق العرش چې کله په جنت کې علی ساق العرش او علی ساق الجنه کله چې ز جنت ته داخل شوم د عرش عظیم او د جنت چې کوم ستنه وی ستون وی یو ستنه داسې نه و چې په هغه باندې محمد رسول الله نوم نو مبارک فرمای او چې بیا چې کله مخ کې لاړم
دومره د پروتوکول والا دومره د عزت والا نوم وی چې بیا چې کله مخکې لاړم وی چې ګورم ونې ګورم بوټي ګورم مبارک فرمایي کان مکتوبا علی اشجار اوراق الجنه بس ختمه یې کړه چې هر طرف ته په جنت کې ګورم د حضور مبارک نوم دی تر دې پورې چې په جنت کې څومره ونې دي په ونو کې څومره پاڼې دي په هر پاڼه باندې چې نوم نوم د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې کله مانا په جنت کې خطائی وشوه غنم دانه ما وخړه او د غنم دانې نه پس 300 کاله ما د الله جل جلاله په حضور کې وژړل چې خدای پاکه دا خو اجتهادي خطا وا دا خو زما دا خطا زما په خطا وا قصدن عمدن ما دا سي نه دي کړي انسان نه خطا کوي ډیر فریاد مو وکړه 300 کاله د الله جل جلاله په دربار کې ما شړا وکړه 300 کاله پس تفاسیر وګوره ټول تفاسیرو دا خبره لیکلې ده په عرش عظیم باندې شبره مو وکاته مبارک فرمایي چې جنتون خو پرېدا په عرش عظیم باندې چې لا اله الا الله سره کوم نوم لیکل شو هغه نوم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ما ته پته ولګېدا چې دا څوک دی دا شخصیت دی دا خاتم الانبیاء دی دا ډیر لوی صاحب دی چې په جنت دروازه باندې د دنوم د جنت او د عرش پستن باندې د دنوم هر خوا د دنوم د هورو په تندو باندې د دنوم په پاڼو باندې د دنوم په عرش عظیم باندې د دنوم بس دم چره 300 کاله الله ته جړه کړي وا نور یا دیر اونک پته ورته ولګیدا فرمایي الله دغه خوږ نوم چې دستان نوم سره دی بل نوم ور سره نشتا دغه محمد نوم مبارک په خاطر باندې خدای ازما خطا معاف کړي سورت بقره تاسو ګورئ اوله سپاره قسم دی چې څنګه آدم علیه السلام رب ته د خپل خطا په بابت کې رسول الله مبارک نوم اخیسته دی چې د محمد مبارک په نوم باندې ما وبخا قران کریم کې آیات نازل شو فتاب علی الله فرمای سم دستی ما آدم علیه السلام مبارک ته خطا معاف کړه نو آدم علیه السلام ته خطا معاف ده دا په برکت د نوم د مصطفی علیه السلام باندې ورته معاف ده او صاحبانو مونږ تاسو چې کله ادا کو دا نوم ګورئ د الله نوم بے نقطه دی نقطه پکې نشته عام طور باندې یو د خطاطۍ یو اصول دی دا نقطه چې دا نقطه ټکی دا یو عیب غوندې دی ټکی خدای کنه داغ خدای کنه داغ که په نوم باندې داغي او که په کپړو باندې وګورئ رب لا یزال په نوم باندې نقطه نشته پته لګي چې رب په خپل باندې پاک ذات دی او بیا تاسو وګورئ په لفظ محمد باندې نقطه نشته رب فرمایي ټول انبیا د رب بے داغ وي خو چې حضور مبارک څنګه بے داغ دی الله فرمایي اغه نوم یم بے داغ دی کردار یم بے داغ دی کمالات یم بے داغ دی اخلاق یم بے داغ دی رب فرمائی اغه نوم یم بے داغ دی دا سه نوم مولا پیدا کړی او چې کلمه او ته ادا کو محمد صلی الله علیه وسلم دواړه شونډې سره خامخا ملاوږي مو پته لګي چې دا نوم رب سره د ملاوېدو نوم دی الله چې موت ادا کو خلق لوش الله او چې محمد ادا کړي خل بند شي پته لګي دینم دا پته لګي چې په کائناتو باندې په مخلوقاتو کې هغه شخصیت چې لاندې نه بر رسي لاندې فرش نه عرش ته رسي رب سره ملاوي دا ذات با برکات د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دی وجنا دغه نوم کمالات او برکات چې چا په محبت باندې ابو نعیم او داسې ډیرو محدثینو چا چې په محبت باندې خپل بچی د پاره نوم محمد کې خود حدیث مبارک کې راځي دا چې پچا کې خود دام جنتی چې چا کې خود دام جنتی فرمایي
دومره پروتوکول او نبی علیہ السلام په حدیث کې فرمایي چې کستا په کور کې یو دو درې محمدی نمونه نو چې بدی کې څه نقصان دی نبی علیہ السلام فرمایي ځکه اعلی حضرت سے شری کنه اعلی حضرت سے مجدد دین او ملت چکم د زمونږ استاد مشر امام هغه مبارک فرمایي چې زما په ژوند باندې زما په کور کې 15 الکانو 15 واړو نوم یا محمد ای خود او د مبارک 15 واړو نوم محمد نمبر 1 او نمبر 2 او نمبر 3 داس چې زما کور د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک د نوم نه خالی نشي دا یاد لري کله کله خدای پاک جل جلاله دغه نوم ولا انسان په خاطر باندې ولا ټول کور ل رزق ورګي د ټول کور پر رزق کې الله د محمد د لفظ د وجه نه برکت پیدا کړي دا یاد لري ډیر پروتوکول یې ډیر کمالات یې وخت را له اجازه نه راکې یار زنده صحبت باقی ان شاء الله بیا بکږي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.